बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद फजल। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको बताते हैं कि खबर शामिल करते हैं कि साहिबजादा तजम्मुल वसीम डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर के मुताबिक आपको बताते चलें कि अशरा मुहर्रम के लिए DC ऑफिस चिन्योट में ज़िलाई एमरजेंसी ऑपरेशनल सेंटर फ़ाल हो गया है। कंट्रोल रूम योम आशूर तक 24 घंटे फंक्शनल रहेगा, जहां रेस्क्यू 1122, सिविल डिफेंस, वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, PTCL, वापडा, सुई गैस, पुलिस, ट्रैफिक पुलिस समेत दिगर मुतल्लिका महकमों का स्टाफ शिफ्टों में ड्यूटी पर मौजूद है। कंट्रोल रूम में CCTV कैमरों के जरिए जुलूसों और मजालिस के मकामात की मॉनिटरिंग भी की जा रही है। डेप्टी कमिश्नर सफीउल्लाह गोंदल ने कंट्रोल रूम का दौरा किया और तमाम मुतल्लिका महकमों के स्टाफ की ड्यूटी पर हाजिरी चेक की। उन्होंने बताया कि कंट्रोल रूम में जुलूस के रूट पर मुमकिना महकमों से मुतल्लिका मौसूल शिकायत का फौरी अजाला यकीनी बनाया जाए। किसी भी मुमकिन हंगामी सूरत हाल से एहसन अंदाज में निमटने और मालूमात के बरवक्त तबादला और फौरी रिस्पॉन्स को यकीनी बनाने के लिए भी कंट्रोल रूम अपना किरदार अदा करे। उन्होंने मजीद कहा कि अशरा मुहर्रम का पुरअमन इनेकाद ज़िली इंतज़ामिया चिन्योट की अव्वलीन तरजीह है, जिसके लिए तमाम दस्तयाब वसाइल को यकजा किया गया है। चिन्योट से साहिबजादा तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक आपको बताते चलें कि 2 मुहर्रमुल हराम के जुलूसों मजालिस पर सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। ज़िला भर में 2 मुहर्रमुल हराम को 8 जुलूस 67 मजालिस का इनेकाद हुआ है। ज़िला भर में 500 से ज़ायद पुलिस अफसरान और जवान सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर इंजाम दे रहे हैं। सीनियर पुलिस अफसरान सिक्योरिटी इंतजाम का जायज़ा ले रहे हैं। DPO अब्दुल्ला अहमद ने कहा कि मजालिस जुलूसों पर सिक्योरिटी प्लान के मुताबिक 4 लेयर सिक्योरिटी इंतजाम को यकीनी बनाया जा रहा है। हसास पॉइंट्स पर छतों पर मुसल्लह जवान तैनात किए गए हैं। मुहर्रमुल हराम के हवाले से हुकूमती ज़ाबिता अखलाक पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है। शहरी सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों के साथ ताउन करें। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इस्माइल खारक और डेप्टी कमिश्नर डॉक्टर सलमा सुलेमान ने 6 और 10 मुहर्रमुल हराम के सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात बारे मुकम्मल ब्रीफिंग दी। RPO कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी ने DPO खानवाल की जानिब से सिक्योरिटी इंतजामात को सराहा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मुहर्रमुल हराम में हुकूमती तरजीहात को अमली जामा पहनाना पुलिस की बुनियादी जिम्मेदारी है। पुलिस का मुंतज़मीन जुलूस और मजालिस और मेंबरान अमन कमेटी से बाहमी राबिता मिसाली है। किसी भी शख्स को लाकानूनियत और शरपसंदी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पुलिस मुहर्रमुल हराम में पूरी तरह चौकस और अलर्ट है। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि बाहमी ताउन और एहतराम और भाईचारे के साथ मुहर्रमुल हराम के प्रोग्राम पाया तकमील तक पहुँचेंगे। RPO और कमिश्नर ने 6 और 10 मुहर्रमुल हराम के रूट्स का भी मुआयना किया। नाजरीन, आपको बताएं कि चौधरी उमर दराज चदहर के मुताबिक आपको बताते चलें कि सदर राव सलीम कादरी और जनरल सेक्रेटरी चौधरी उमर दराज चदहर सियासी और समाजी कारकुन फाखिर शेख और बासित खान खटक की खुशगवार मूड में मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान सदर प्रेस क्लब पीरोवाल राव सलीम कादरी ने फूलों का गुलदस्ता पेश किया। कबल अजीर आना अब्दुल सबूर ठाकुर डेप्यूटी सेक्रेटरी स्टाफ एडमिन जनरल S&GAD2 एडिशनल सेक्रेटरी साउथ पंजाब ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। मुलाकात के दौरान उन्होंने पीरोवाल प्रेस क्लब के साथियों की पेशा वराना सहाफ़ती कारकर्दगी और पीरोवाल के मसाइल को अरबाब इख्तियार तक पहुँचाने और आवाम की तर्जुमानी करते हुए बेहतरीन सहाफ़ती फ़राइज़ सर इंजाम देने को सराहा और हर सतह पर पीरोवाल की आवाम की बेहतरी के लिए अपना भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। सवात में हमारे नुमाइंदे हबीब खान के मुताबिक आपको बताते चलें कि सवात तहसील कब्बल कांजू टाउनशिप दामन कोह में भरा बांडी ढेरी के बरखान खेल कौम का एक अहम और तारीखी जिरगा मुनक्किद हुआ, जिसमें कौम के मोतबर मशीरान, नौजवानान और अवामी नुमाइंदों की भरपूर शिरकत रही। जिरगे का मकसद कौम के दरमियान इत्तेफाक, इत्तेहाद, फलाही और समाजी तरक्की और मनशियात जैसी नासूर लानत से निजात के अमली राह हमवार करना था। जिरगे में दर्ज झैल निकात पर इत्तेफाक किया गया। कौम में बाहमी इत्तेहाद, इंसाफ और बराबरी के उसूलों को फ़रोग़
فروغ دیا جائے گا۔ ضرورت مند افراد بالخصوص غریب طبقے کے لیے فنڈنگ کی جائے گی۔ فوتگی یا کسی بھی ناگہانی موقع پر 3 دن تک ہر قسم کی مالی اور عملی امداد فراہم کی جائے گی۔ قوم کے افراد باہمی ادب اور احترام سے پیش آئیں گے، حتیٰ کہ دوسری اقوام سے بھی خوش اخلاقی اور حسن سلوک اختیار کیا جائے گا۔ قوم کے بچوں کی تعلیم اور تربیت کے لیے سنجیدہ کوششیں کی جائیں گی۔ نوجوانوں میں عاجزی، انکساری اور اخلاقی تربیت کو فروغ دیا جائے گا۔ منشیات، جرائم اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے لیے مشترکہ اقدامات کیے جائیں گے۔ قومی، سیاسی اور حکومتی اداروں سے تعلقات مستحکم کیے جائیں گے تاکہ علاقائی ترقی کے عمل میں مؤثر شرکت یقینی بنائی جا سکے۔ ابرار حسین بھٹی ڈسٹرکٹ رپورٹر کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق ڈیپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس ٹریفک پنجاب محمد وقاص نذیر کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چکوال لیفٹیننٹ ریٹائرڈ احمد محی الدین کی خصوصی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر چکوال راجہ محمد سرفراز کی نگرانی میں انسپکٹر محمد عاشق نے تاجر حضرات سے میٹنگ کی اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے صاف ستھرا پنجاب کے حوالے سے بریف کیا۔ سامان دکان کے اندر رکھیں، فٹ پاتھ کو خالی رکھیں تاکہ پیدل چلنے والے لوگوں کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سامان لوڈنگ اور ان لوڈنگ کرتے وقت نو پارکنگ والی جگہ گاڑی نہ کھڑی کریں بلکہ روڈ سے ہٹ کر علیحدہ جگہ مختص کریں۔ ناجائز تجاوزات سے گریز کریں، ٹریفک قوانین پر عمل کریں اور پنجاب کو محفوظ بنانے میں اہم کردار ادا کریں۔ چنیور سے صاحبزادہ وسیم تجمل کی رپورٹ کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ 3 محرم الحرام کے جلوسوں مجالس پر سخت سیکیورٹی انتظامات۔ ضلع بھر میں 3 محرم الحرام کو 10 جلوس 67 مجالس کا انعقاد ہوا۔ ضلع بھر میں 700 سے زائد پولیس افسران جوان سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ سینئر پولیس افسران سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اس حوالے سے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد نے کہا کہ مجالس جلوسوں پر سیکیورٹی پلان کے مطابق 4 لیئر سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ حساس پوائنٹس پر چھتوں پر مسلح جوان تعینات کیے گئے ہیں۔ محرم الحرام کے حوالے سے حکومتی ضابطۂ اخلاق پر عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے۔ تمام وسائل بروئے کار لاتے ہوئے امن و امان برقرار رکھا جائے گا۔ چنیور سے صاحبزادہ تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب ٹیچرز یونین کے مرکزی نائب صدر صفدر کالرو اور چنیور کے ضلعی جنرل سیکرٹری محمد نواز بھٹا نے بتایا کہ پنجاب بھر کے سرکاری سکولز میں 67% آسامیوں پر مستقل سربراہان اور سینئر اساتذہ تعینات نہ ہونے کا انکشاف ہوا۔ بیشتر سکول میں ہیڈز کی آسامیوں پر عرصہ دراز سے جونیئر اساتذہ سے ہی کام چلایا جا رہا ہے۔ اساتذہ کو وقت پر پروموشن نہ دینے سے سینئر اساتذہ کی آسامیاں خالی ہیں۔ گریڈ 17 کے ہیڈ ماسٹرز کی 5067 میں 3661 پوسٹیں خالی ہیں۔ گریڈ 18 ہیڈ ماسٹر کی 1673 پوسٹوں میں سے 500 پوسٹوں پر عارضی ہیڈ تعینات کیے گئے ہیں۔ گریڈ 19 کے ہیڈز کی 37% پوسٹوں پر عارضی ہیڈز تعینات کیے گئے ہیں۔ گریڈ 20 کی پوسٹ پر 404 میں سے 303 پر عارضی ہیڈز تعینات کیے گئے ہیں۔ گریڈ 19 کے سینئر ٹیچرز کے 66% پوسٹیں خالی ہیں، جبکہ گریڈ 18 کے سینئر اساتذہ کی 55% پوسٹیں خالی ہیں۔ ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ اساتذہ کرام کی پروموشن کر کے سینئر اساتذہ کو مستقل ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ مقرر کیا جائے۔ تھانہ بسی کے ایس ایچ او کی دبنگ کارروائی آپ کو بتاتے چلیں کہ کارروائی غیرت کے نام پر لڑکی کو قتل کرنے والے 2 ملزمان گرفتار۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے کہ میاں عبدالجبار طاہر کی رپورٹ کے مطابق پولیس کی اطلاع موصول ہوئی کہ علاقہ تھانہ بسی چک 443 گاف بے میں مدثر حبیب نامی شخص نے اپنی بیوی سائمہ بی بی کو اپنے سال ندیم کے ہمراہ گھر میں گلا دبا کر قتل کر دیا۔ وقوع کی اطلاع پر ایس ڈی پی او سرکل کمالیہ، ایس ایچ او تھانہ بسی محمد عطاءاللہ، ایس آئی ماں نفری موقع پر پہنچے۔ بذریعہ لیڈی کانسٹیبل شرم اور حیا کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نعش کو ملاحظہ کرنے پر معلوم ہوا کہ مقتولہ سائمہ بی بی کو گلے میں کپڑا ڈال کر گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا۔ ملزمان وقوع کے بعد موقع سے فرار ہو گئے۔ ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ عبادات نثار نے وقوع کا نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر وقوع کی ایف آئی آر درج کرنے کا حکم دے دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ
DPO ने वकूए की संगीनी के पेश नज़र मुलजिमान की फौरी गिरफ्तारी के लिए ASP कमालिया मुआजुर रहमान की सरबराही में SHO थाना बसी मोहम्मद अताउल्ला SI मां मुलजिमान पुलिस पर मुश्तमिल टीम तश्कील दी। पुलिस टीम ने इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन और मुखबिर के इतला पर कार्रवाई करते हुए साइमा बीबी को नाहक कत्ल करने वाले दोनों मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। मांझीपुर की मरकजी और इंतहाई अहम सड़क, आपको बताते चले कि मांझीपुर ता करीम बख्श खोसा और डिस्ट्रिक्ट जैकबा आबाद पर वाक़या वाटर कोर्स का पुल शदीद खस्ता हाली का शिकार है और किसी भी वक्त मुकम्मल तौर पर टूट सकता है। अगर फौरी इकदाम ना किए गए तो इस सड़क पर ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो जाएगी, जिससे मांझीपुर करीम बख्श खोसा और जैकबा आबाद का ज़मीनी राबिता मुनक़ता हो जाएगा। ये सड़क सिर्फ चंद माह कबल ही तामीर की गई थी, मगर नाकिस मटीरियल और गैर मेयारी तामीर और इंतजामी गफलत के बायस पुल अपनी मजबूती खो चुका है। पुल की मौजूदा हालत न सिर्फ खतरनाक है बल्कि अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी संगीन खतरा बन चुकी है। इलाका मकीनों ने वज़ीर आला सिंध MPA जैकबा आबाद और ज़िले इंतज़ामिया से पुरज़ोर अपील की है कि फौरी नोटिस लिया जाए, पुल की हंगामी बुनियादों पर मुरम्मत करवाई जाए। चिन्योट से साहिबजादा वसीम तजम्मुल की रिपोर्ट के मुताबिक आपको बताते चलें कि चिन्योट शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। शदीद गर्मी और हब्स के बायस शहरी बिलबिला उठे। बाबडा फेस्को के मुलाजमीन फ़ोन रिसीव करने से भी कासिर हैं। शहरी हलकों ने कहा कि बाबडा ऑफिस में क्या करें तो ड्यूटी पर तैनात मुलाजमीन फ़ोन रिसीव नहीं करते, जबकि बिजली के बिलों पर लाइन सुपरिटेंडेंट और SDO को कॉल करें तो वो भी फ़ोन रिसीव करने की जहमत नहीं करते। फेस्को बाबडा अफसरान गैर एलानिया लोड शेडिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें और गर्मी और हब्स की वजह से लोड शेडिंग का सिलसिला बंद करें। पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट, आपको बताते चलें इस हवाले से कि पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट के अहदेदारान और मेंबर्स ने मरकज़ी चेयरमैन जाद मोहम्मद रमज़ान और मरकज़ी सदर राना शहजादा अल्ताफ़ की क़यादत में आर्मी म्यूज़ियम लाहौर का विज़िट किया। इस मौका पर मरकज़ी फाइनेंस सेक्रेटरी मोहम्मद आरिफ खान, सेक्रेटरी इतलात पंजाब सैयद सज्जाद अली शाह, सदर लाहौर हाफिज़ तारिक महमूद, इंचार्ज पंजाब बॉर्डर कमेटी शेर मोहम्मद के अलावा पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट के मेंबर्स की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। अलहावी ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर्स के चीफ एडिटर डॉक्टर नदीम भट्टी ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इस मौका पर बात करते हुए मरकज़ी कायदीन का कहना था कि आर्मी म्यूज़ियम में आकर ऐसा लगा कि हम 1947 में आ गए हैं और अपने बहादुर फौजी जवानों की कुर्बानियों के बारे में पता चला कि कैसे उन्होंने हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए। हम अपने शोहदा के मकरूज़ हैं। पाक फौज ने साबित किया कि वो दुनिया की नंबर 1 फौज हैं। हमें अपनी अफवाज पाकिस्तान पर मुकम्मल यकीन और भरोसा है कि वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम को महफूज रखने के लिए हर वक्त तैयार है। हमें अपनी आर्मी चीफ फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर पर फ़ख्र है कि वो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों की तर्जुमानी कर रहे हैं। पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर को मुर्शिद आज़म उम्मत मुस्लिमा का लक़ब देती है। इस मौका पर अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, फील्ड मार्शल सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर जिंदाबाद और पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारों ने माहौल को जज्बाती कर दिया। नाजरीन, खबर शामिल करते हैं खानेवाल से और आपको इस हवाले से आगाह करते चलें कि सदर राव सलीम कादरी और जनरल सेक्रेटरी चौधरी उमर दराज चदहर, सियासी और समाजी कारकुन फाखिर शेख और बासित खान खटक की खुशगवार मूड में मुलाकात हुई है। आपको बताते चले कि मुलाकात के दौरान सदर प्रेस क्लब पीरोवाल राव सलीम कादरी ने फूलों का गुलदस्ता पेश किया। कबल अजीर राना अब्दुल सबूर ठाकुर, डेप्यूटी सेक्रेटरी स्टाफ एडमिन जनरल SNJAD2 एडिशनल सेक्रेटरी साउथ पंजाब ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। मुलाकात के दौरान उन्होंने पीरोवाल प्रेस क्लब के साथियों की पेशा वराना सहाफ़ती कारकर्दगी और पीरोवाल के मसाइल को अरबाब इख्तियारात तक पहुँचाने और अवाम की तर्जुमानी करते हुए बेहतरीन सहाफ़ती फ़राइज़ सर अंजाम देने को सराहा। हर सतह पर पीरोवाल की अवाम की बेहतरी के लिए अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। न्यूट्री केयर की जानिब से लाहौर में एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई है। इस हवाले से आपको आगाह करते चले कि न्यूट्री केयर की जानिब से लाहौर में नामवर माहिरीन तिब और ग़िज़ाइयत के एहसास में एक शानदार सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब में गवर्नर पंजाब, वज़ीर तालीम, DG एंटी नारकोटिक्स पाकिस्तान समेत मुल्क भर से मुमताज़ डॉक्टर्स ने शिरकत की। आपको बताते चलें कि लाहौर
پلاک سینٹر میں منعقدہ اس تقریب میں نیوٹری کیئر نے صحت اور طب کے شعبے میں خدمات انجام دینے والے ماہرین کو اعزازی شیلڈ سے نوازا۔ تقریب کے مہمانان خصوصی گورنر پنجاب، وزیر تعلیم اور ڈی جی اینٹی نارکوٹکس چودھری سکندر حیات تھے، جنہوں نے اپنے خطاب میں ڈاکٹرز کے کردار کو معاشرتی خدمات کا روشن پہلو قرار دیا ہے۔ اس تقریب میں ملک کے مختلف شہروں سے آئے ہوئے ممتاز ماہرین غذائیت ممتاز بٹ، رابعہ قدیر، اقصیٰ مجید، ثنا کائنات، سحر تسکین اور محمد اکرم کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر وردہ سکندر، ڈاکٹر راحیلہ، ڈاکٹر وانا جاوید، ڈاکٹر مناہل، ڈاکٹر رابعہ خان، ڈاکٹر عدنان علی، ڈاکٹر نور بخت، ڈاکٹر شمس کھوکر، ڈاکٹر بلال حسین، ڈاکٹر عمران احمد، ڈاکٹر مجید اور ڈاکٹر مشتاق سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی ہے۔ تقریب میں شریک مہمانوں اور ماہرین نے نیوٹری کیئر کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے پروگرامز نوجوان، میڈیکل طلباء اور طالبات کی حوصلہ افزائی کے لیے نہایت اہم ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتائیں اور خبر شامل کرتے ہیں کہ پولیس تھانہ صدر خانوال کی منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں میاں عبدالوحید عمرانہ، کرائم رپورٹر ایم پی نیوز ساؤتھ پنجاب۔ تھانہ صدر خانوال پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ملا نامی منشیات فروش سے 2200 چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ ایس ایچ او تھانہ صدر خانوال ملک طاہر آوان نے ایم پی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ لوگ معاشرے کے ناسور ہیں، یہ کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا میری اولین ترجیح ہے۔ ساہیوال سے رپورٹر محمد عمران عاصم خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن ڈاکٹر سیف اللہ بھٹی نے ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال کا اچانک دورہ کیا اور ہسپتال میں فراہم کی جانے والی طبی سہولیات، صفائی کی صورتحال اور مریضوں کو دی جانے والی مفت ادویات کی فراہمی کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن ڈاکٹر سیف اللہ بھٹی نے کہا کہ ہسپتال انتظامیہ مریضوں کے ساتھ ہمدردانہ رویہ اپنائے اور تمام مسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے انہیں ممکنہ بہترین سہولیات فراہم کرے۔ ضلعی انتظامیہ عوام کو صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی اور ہسپتالوں کی مانیٹرنگ کا یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھا جائے گا۔ ساہیوال سے رپورٹر محمد عمران عاصم خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈیپٹی کمشنر ساہیوال شاہد محمود نے تھانہ ڈیرہ رحیم کے علاقے مالن شاہ چوک میں واقع ایچ ایف سی پیزا شاپ پر کمسن مزدور بچے سے ناروا سلوک کا سختی سے نوٹس لیتے ہوئے فوری کارروائی کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایک ویڈیو وائرل میں کمسن بچہ شدید گرمی اور تپتی دھوپ میں مرغا بنا ہوا دکھائی دیا۔ واقعہ منظر عام پر آتے ہی ڈیپٹی کمشنر نے چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو ساہیوال کو فوری ایکشن لینے کا حکم دیا، جنہوں نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کرتے ہوئے متاثرہ بچے کو تحویل میں لے لیا، جبکہ پیزا شاپ کے مالک عمر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ ڈیپٹی کمشنر شاہد محمود نے کہا کہ کم عمر بچوں اور بچیوں سے جبری مشقت اور کم اجرت پر کام لینا ناقابل برداشت ہے اور ایسے عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ساہیوال سے رپورٹر ایم پی نیوز محمد عمران عاصم خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن محفوظ پنجاب کے تحت ٹریفک پولیس ساہیوال میں بغیر ہیلمٹ، بغیر لائسنس اور کم عمر ڈرائیورز کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ ٹریفک پولیس ساہیوال کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کم عمر ڈرائیونگ خطرناک بھی ہے اور قانوناً جرم بھی۔ عوام سے گزارش ہے کہ بچوں کو موٹر سائیکل یا گاڑی ہرگز نہ دیں۔ ویژن محفوظ پنجاب کے تحت سٹی ٹریفک پولیس ساہیوال ٹریفک قوانین کے نفاذ کو یقینی بنا رہی ہے۔ ساہیوال سے رپورٹر ایم پی نیوز محمد عمران عاصم خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ ساہیوال میڈیکل کالج کے پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر عمران حسن کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور انہیں سیکریٹریٹ رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا۔ ان کی جگہ سروسز ہسپتال لاہور کے پروفیسر ڈاکٹر اختر کو ساہیوال میڈیکل کالج کا نیا پرنسپل تعینات کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر اختر سروسز ہسپتال لاہور میں پروفیسر آف آرتھوپیڈک سرجری کام کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں سیکریٹری حکومت پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر اختر ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال کے چیف ایگزیکٹو بھی ہوں گے۔